एक साल में जो रगड़े गए वो भी आपने देखे। वकालत बहुत आसान है, सियासत तो गंद है। जो बयानिया पार्टी का बना है मैंने ठोंका है, आगे से अपने भी लगे हुए खेत रहे, तो ये कौन सी जिंदगी है। मुझे अपनी नॉर्मल लाइफ जो है ना वो मुझे बड़ी अजीज थी। मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है इस मुल्क में रहने के अलावा कि मैं फिर उन्हें मुल्क जाके किसी और मुल्क में सेटल हो जाऊं। बाकी जो फिर उस वक्त जो फायदे और ताज आएंगे ना वो फिर उनको मुबारक हो जो मेरे हवाले से मफरूजे छोड़ा करते थे। साथ में एक छोटी सी लानत भी उनके पे। अस्सलाम वालेकुम जी, मुझे कहते हैं महविश नजीर। द ट्रुथ इंटरनेशनल के फोरम से एक दफा फिर आपकी खिदमत में हाजिर है। हमेशा आपकी मुलाकात कराते हैं जानी पहचानी शख्सियात से और मुल्की सूरत हाल पे बात करते हैं। आज भी हमारा साथ दे रहे हैं एक बहुत ही मशहूर शख्सियत शेर अफजल मरवत साहब हमारे साथ मौजूद हैं। हर कोई जानता है, पहचानता है और वकालत और सियासत दोनों को साथ साथ चला रहे हैं। इनसे जानेंगे कि दोनों शोबे साथ साथ लेके चलना थोड़ा मुश्किल नहीं है, जानते हैं। और सबसे पहले इनका शुक्रिया अदा करेंगे कि सर आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। अस्सलाम वालेकुम। मोहतरमा महविश नजीर साहब, आपकी आमद का बहुत शुक्रिया और खुश आमदीद कहता हूँ आप अपने दफ्तर में। थैंक यू सो मच सर, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। सबसे पहले तो मुझे ये बताएं कि तहरीके इंसाफ में अचानक इतनी शोहरत मिली, क्या वजह समझते हैं? एक साल का अरसा तो अचानक नहीं होता है। एक साल में जो रगड़े गए वो भी आपने देखे। और आया हूँ 2017 में। रगड़ों का टाइम 9 मई के बाद शुरू हुआ, क्योंकि इससे पहले तो रावी सुख चैन की बांसुरी बजा रहा था। जब तकलीफ आई तो इसके बाद क़यादत जो है वो खुद ब खुद बनती गई, क्योंकि उस वक़्त फुकदान पैदा हुआ, या वो अरबी में कहते हैं कातुर रजाल पैदा हुआ। तो बस इस मौके में अल्लाह ने सुरखरू किया, वर्कर ने सरफराज किया और हमने हिम्मत बांधी। मतलब आप समझते हैं कि अचानक वाला मामला नहीं था? मेहनत तो ऑब्वियस सी बात है, होती है नाम बनाने में मेहनत। देखिए, जो मेरी काया पलट हुई है वो अचानक है। एक साल में इतना कोई किसी की लाइफ तब्दील नहीं होती है, लेकिन मुझे इल्म नहीं था कि एक साल बाद इनाम की शक्ल में या कबूलियत की शक्ल में ये मकाम मिलेगा। ना ये मेरा टारगेट था, ना मुझे इल्म था, ना इसके लिए हम लगे थे। हम अपना काम कर रहे थे। तो खान की मोहब्बत ही इतनी ज्यादा है लोगों की खान के साथ कि लोगों ने अपनी मोहब्बत से हमें भी सरफराज किया। बिल्कुल ठीक। सियासत आसान है या वकालत? तो वकालत बहुत आसान है, सियासत तो गंद है। ये सियासत तो, ये तो मुझे अभी इदराक हुआ कि सियासत में तो साजिशें करनी पड़ती हैं, मुखालिफिन के खिलाफ खबरें लगानी पड़ती हैं, और इसके अलावा बयानिए बनाने पड़ते हैं, ट्रोलिंग करनी पड़ती हैं, गालियां देनी पड़ती हैं। ये सारी सियासत। और दूसरी बात ये है ना, जो सबसे नेगेटिव एस्पेक्ट है ना, वो ये है कि बोलने वाले को पता भी होता है कि मैं झूठ बोल रहा हूँ, वो फिर भी मीडिया पे आके तवातर से झूठ बोलते हैं। अब ये सबसे अहम अखलाक की जरूरत होनी चाहिए। जो आपका असल बयानिया है, जो आप जानते हैं वही बताओ। एक अच्छे सियासतदान की क्या खसूसियात होती हैं और एक अच्छे वकील में किन किन खसूसियात का होना जरूरी है? वकालत के लिए एक तो बेहतरीन आपकी मेमोरी होनी चाहिए। आपको याद रहना चाहिए कि गवाह पे आप जो जरा कर रहे हैं, पहले सवालात क्या थे, आगे आपने क्या डिफेंस लाइन अगर आप डिफेंस की तरफ से डेवलप करनी है, यानी मेमोरी। दूसरी, वकील के लिए टाइम का पंक्चुअल होना भी जरूरी है। तीसरी बात यह है कि वो मुताला भी करे। ये ना हो कि सिर्फ अपने केसेस से ही उसको हालात हाजरा का भी जायजा लेना चाहिए। उनको साइबर वर्ल्ड का भी इल्म होना चाहिए। उनको जो टेक्नोलॉजी है, ये सारी चीजें होंगी तो वकील जो है आगे बढ़ सकेगा। सॉरी टू से, पाकिस्तान में ऐसे वकील कब आएंगे? आए हुए हैं बहुत सारे, कर रहे हैं काम इस पे। बहुत हमारे वकला में जो नई जनरेशन अब आ रही है वो टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर रही है।
IT کا استعمال کر رہی. IT نے وکالت کو بڑا آسان کر دیا. یہ دیکھو یہ جو کتابیں آپ کے سامنے ہیں, پہلے ہم ریسرچ کرتے تھے, ہر کیس میں ریسرچ ہوتی ہے تو ہمیں کتابیں کنگالنا ہوتی تھی. اب فنگر ٹپس پہ آپ کلک کرتے ہیں, جس لا پوائنٹ پہ آپ کو درکار ہے ویب سائٹ آپ کو لے جاتی ہے وہاں پہ, اور کیسز کے انبار سامنے لے آتی ہے. لیکن حالات کیوں نہیں بدل رہے؟ پھر بھی حالات بہتری کی طرف کیوں نہیں حالات جا تو رہے؟ نظام انصاف ہی خراب ہے نا, اور حالی نظام انصاف کی ضرورت ہے. ہمارے ہاں جو سب سے تین بڑی خرابیاں ہیں, ایک تو یہ ہے کہ جو سپیریئر جوڈیشری میں ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں جج بننے کے لیے کوئی کمپٹیشن نہیں ہے, وہ پھر کوئی فیئرنیس نہیں ہے. جس کا لائن یا جیک چل جاتا ہے یا اپروچ ہوتی ہے یا انفلوئنس ہوتی ہے وہ جج بن جاتا ہے, قطع نظر اس کی کہ وہ قابل بھی ہے, اس کی انٹیگریٹی کیسی ہے, وہ دلیر ہیں, بزدل ہیں. اس ساری چیزوں کی جانکاری ضروری ہے, اور آج تک ہمارا یہی ایک فالٹی طریقہ کار ہے ایلیویشن کا, جو میں سمجھتا ہوں کہ تمام خرابیوں کی جڑ ہے. کمپٹیشن یعنی آپ کو سیکشن افسر بھی اگر بنتے ہیں 17 گریڈ میں تو آپ کا کمپٹیشن کا ایگزام ہوتا ہے, ہزاروں لوگوں میں سے بہترین مائنڈ کو چنا جاتا ہے. یہاں پہ تو ہائی کورٹ کے جج بننے کے لیے کچھ بھی کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا ہے, اچانک پتہ چل جاتا ہے فلاں ہائی کورٹ کا جج بن گیا. فیوریٹزم بہت زیادہ, فیوریٹزم ہے. پھر جج باپ بھی جج ہوتا ہے, اپنے بیٹے کو لاتا ہے. موروثی چیزیں سپریم کورٹ میں جج صاحبان ہوتے ہیں, وہ اپنے چیف جسٹس کو مجبور کرتے ہیں کہ ان کے بندوں کو لایا جائے. پھر اگر کوئی چیف جسٹس بن جاتا ہے وہ اپنے چیمبر کے لوگوں کو آگے. یہ طریقہ ابد سے جاری ہے جب سے پاکستان بنا ہے, اور جاری رہے گا جب تک کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ نہ ہو. یہ ججز کی بھرتی کا اختیار جوڈیشری کے پاس نہیں ہونا چاہیے, کیونکہ اس میں نیپوٹزم ہوتی ہے, فیوریٹزم ہوتی ہے, اس میں میرٹ کی پامالی ہوتی ہے. اس کے لیے کوئی انڈیپینڈنٹ کمیشن ہونا چاہیے, اور کمیشن باقاعدہ کمپٹیشن کرائے, اوپن کمپٹیشن ہو, جو اہل وکلا ہیں سب اپلائی کریں. اور جو محتاط عدلیہ ہے ڈسٹرکٹ جوڈیشری, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہائی کورٹس نے ڈسٹرکٹ جوڈیشری کو بہت ہی زیادہ اپنے شکنجے میں جکڑا ہوا ہے, کنٹرول میں رکھا ہوا, بالکل بہت زیادہ. جج کو چاہے وہ ڈسٹرکٹ جوڈیشری کا ہو یا سپیریئر, اس کو آزاد مانس ہونا چاہیے. ان کو اپنے اختیارات کے استعمال میں یہ خدشہ نہیں ہونا چاہیے کہ ہائی کورٹ مجھ سے ناراض ہو جائے. اگر اس چیز پہ انصاف ہوگا تو انصاف کمپرومائز ہوگا. سیاسی پارٹیز تو ہمیشہ جب بھی اقتدار میں آتی ہیں سیاسی انتقام میں لگی ہوئی ہیں, عوام کا کوئی بھی نہیں سوچ رہا, عوام ملکی صورتحال کی بہتری کی طرف کوئی بھی نہیں لے کر جا رہا. تو یہ تبدیلی کب آئے گی؟ تبدیلی تو آپ نے صرف سیاسی پارٹیوں کا ذکر کر دیا, آپ کو یہ کہنا چاہیے تمام پارٹیاں, اور انتقام جو ہے وہ سیاسی پارٹیوں سے زیادہ ان کو لگی ہوتی ہے. ٹھیک ہے, تو لہذا یہ سیاسی انتقام جو ہے یہ ویسے بے وقوفی ہے. ٹھیک ہے, کہ پرائی جنگ میں وہ کہتے ہیں نا, پرائی شادی میں عبداللہ دیوانہ. تو اس سے اگر کوئی ایکارڈ بن سکے, جس طرح مری ایکارڈ ہوا تھا, پارٹیز کو یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کسی بھی پارٹی کے یہ منشور میں یا یہ مطمع نظر ہونا ہی نہیں چاہیے کہ اقتدار میں آ کے میں نے فلاں کو فکس کرنا ہے. اس سے گری ہوئی بات کوئی ہو, اور یہ رول آف لا کے تھیم کی منافی ہے. نظام ایسا ہونا چاہیے کہ میں کچھ ہوتے ہوئے بھی کسی کے ساتھ برائی نہ کر سکوں, اور یہ سسٹم کا لٹمس ٹیسٹ ہونا چاہیے. تحریک انصاف کا مستقبل کیسا دیکھتے ہیں؟ تحریک انصاف فی الوقت پاکستان کی سب سے بڑی پارٹی ہے. 2/3 سے زیادہ اکثریت عوام پاکستان نے دی. ایک صدیوں میں جو انقلاب آتا ہے وہ 8 فروری کو آیا, اور کن حالات میں لوگوں نے ووٹ دیا وہ بھی آپ کو علم ہے. لہذا جو پاکستان تحریک انصاف پاکستان کے عوام کے طفیل ان کی تعاون سے جو آج کی پی ٹی آئی ہے وہ ہی پاکستان کی عکاسی کر رہی ہے. وہ یہ بتا رہی ہے کہ پاکستان اور پاکستانی یہ ہے. مینارٹی 15% والوں نے جو ووٹ لیا تھا ان کو 85% کے اوپر حکمران بنا دیا. ٹھیک ہے, اب آپ دیکھ بھی رہے ہیں کہ خود وہ بھی ایران و پریشان ہے کہ بھئی ہم کہاں سے حکمران بن گئے. تو ضرورت یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنی کامیاب ایجیٹیشن چلائیں اور اپنا مینڈیٹ ریکور کر لیں. انشاءاللہ اسی میں
پارٹی کی سروائیول بھی ہے، اسی میں پارٹی جو ہے پاکستان کو ایک ترقی کی راہ پہ گامزن کر سکتی ہے۔ کیا سمجھتے ہیں عمران خان کے بعد کون سا ایسا ممبر ہے جو پارٹی کو چلا سکتا ہے؟ اللہ کرے کوئی ایسا پیدا ہو جائے۔ ابھی تک ایسی کوئی صورتحال نظر نہیں آئی؟ ابھی تک تو میرا خیال نہیں ہے کہ میں کسی پہ انگلی رکھ سکتا ہوں کہ یہ خان کا جانشین ہو سکتا ہے، لیکن پارٹی کو اگر ہم نے انسٹیٹیوشن بنانا ہے اور جو ہے تو ہمیں ان حالات نے بتا دیا کہ آپ کی فرسٹ ایئر جب اڑ جائے تو آپ کے پاس سیکنڈ ایئر ہونی چاہیے، سیکنڈ ایئر اڑ جائے تو تھرڈ ایئر ہونی چاہیے، اور تھرڈ ایئر اڑ جائے تو آپ کے پاس ریڈیلی فورتھ ایئر ہونی چاہیے۔ ایک فرسٹ ایئر کو ختم کرنا انہوں نے چاہا، انہوں نے کم از کم ہماری فرسٹ ایئر شپ میں سے 30% لیڈرشپ کو اڑایا، 70% لیڈرشپ ابھی بھی ہمارے ساتھ ہے۔ جو سیکنڈ ایئر کی لیڈرشپ تھی اس میں انہوں نے 40% لیڈرشپ کو اڑایا، 60% لیڈرشپ ابھی بھی ہمارے ساتھ ہے، جو ضلعوں کے صدور تھے، آفس بیئررز تھے۔ لیکن میرا خیال یہ ہے کہ خان صاحب کا سایہ سالوں پی ٹی آئی پہ اور ملک پہ اللہ قائم رکھیں، لیکن اس کی ضرورت ہے کہ پارٹی میں کارکردگی کی بنیاد پہ فرسٹ ایئر، سیکنڈ ایئر، تھرڈ ایئر کی لیڈرشپ۔ البتہ خان صاحب کی زندگی میں یہ بات کرنا کہ فلاں کو ہونا چاہیے، میرا خیال ہے کہ یہ میرے لیے یا کسی پی ٹی آئی ورکر کے لیے مناسب نہیں ہوگا۔ قبل از وقت ہوگا، قبل از وقت بھی ہوگا اور مناسب بھی نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ کہا جاتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی فیور آپ کو بڑی حاصل ہے اور وقت آنے پہ یہ چیز لانچ بھی کی جائے گی، کتنی صداقت ہے؟ وہ جو وقت آئے گا وہ جس پہ مجھ پہ پتہ نہیں کیا سرخاب کے پر مجھ پہ لگائے جائیں گے یا تاج دارہ مجھے پہنایا جائے گا، کیا یہ یعنی یہ آپ کی مفروضے ہیں۔ تبھی میں نے کہا نا سر کہ کتنی صداقت ہے۔ بات یہ ہے نا، اس شخص کی مار آپ کو نظر نہیں آ رہی ہے، اس کی جدوجہد نظر نہیں آ رہی ہے۔ دیکھیں یہ وہ وقت تھا جس میں ہر کوئی لیڈر بن سکتا تھا، صرف انہوں نے اسی طرح کرنا تھا، لوگوں کو نکالنا تھا، ہمت دلانی تھی، ہر شخص سے افضل بن جاتا۔ میں نے ہمت دکھائی، مشکل وقت میں پارٹی کا بڑا ساتھ مشکل وقت تھا۔ اب سنیں نا، اور جب نکل گئی قوم، اللہ نے سرخرو کیا، اب اس میں بھی لوگوں کو سازش نظر آنے لگی۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، یہ تو 100% کنفرم ہے نا کہ پی ٹی آئی کو توڑنا تھا، اور توڑنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا گیا، مارا گیا، پیٹا گیا، گھروں سے اٹھایا گیا، اغوا کیا گیا، پریس کانفرنسز کرائی گئی، دنیا کی ہر کوئی جو غلیظ ترین ٹیکنیک ہیں وہ ساری امپلائی کی، بالکل ایسے، اور یہ سلسلہ 8 فروری تک جاری رہا اور تاحال جاری ہے۔ اب اگر ان کا مقصد یہی تھا کہ پی ٹی آئی کو توڑنا ہے تو ایک طرف وہ پی ٹی آئی کو توڑ رہے تھے اور دوسری طرف میری شکل میں جوڑ رہے تھے، کیا یہ سین مانتا ہے؟ میں کیا کر رہا تھا؟ وہ توڑ رہے تھے اور میں ہمت دے رہا تھا، میں کہتا تھا نکلو، جھنڈے اٹھاؤ۔ اب یہ نیریٹو ڈیولپ کیا جا رہا ہے، اب آپ یہ کام کریں، مجھے مائنس کر دیں، اس میرے رول کو مائنس کر دیں تو گٹا ٹوپا اندھیرا ہوگا، کچھ بھی نظر نہیں آئے گا۔ میں نے بھی نہیں بننا چاہتا تھا، آن ریکارڈ میں نے کہا ہے 3 دفعہ خان صاحب کو ریکویسٹ کی ہے، خان صاحب کے مجبور کرنے پر میں آج میں نے ہوں، نمبر 1۔ اور نمبر 2، کیا میں جوتشی تھا یا نجومی تھا جو مجھے پتا تھا کہ لوگوں کو نکالنے کے چکر میں اتنی قبولیت ملے گی؟ کسی کو اندازہ تھا؟ کسی کو علم نہیں تھا، تو مجھے کہاں سے علم تھا؟ نہ میں لوگوں کو نکالتا، نہ یہ تکلیفیں اٹھاتا، نہ جلسے کرتا پاکستان کی طلوع عرض میں، اور نہ مجھے اتنی قبولیت اور اتنے لوگوں کو پیار ملتا۔ اور یہ وہ وقت تھا جب ہمیں نہ ترجمان مل رہے تھے، آج تو ترجمانی پر اور فوکل پرسن پہ جھگڑے ہیں۔ اس وقت میں خان صاحب جو ہے کے پی کے لیے اور سندھ کے لیے ترجمان مقرر کر رہے تھے، 3 لوگوں سے بات کی، ہر ایک انکاری تھا، کوئی ترجمانی کے لیے نہیں مل رہا تھا، کوئی جل سے جلوس تو پھر بہت دور کی بات تھی۔ لوگوں کو مشکل تھا۔ اب جب وقت آ گیا ہے، تھوڑی سی سانس چلنے لگی ہے، تو اب ان کو نظر آ رہا ہے فوکل پرسن کوئی بہت بڑی چیز ہے۔ وہ بھائی میری خواہش یہ ہے، دیکھیں میں نے اس شہرت کے کمانے کے چکر میں بہت کچھ گنوایا بھی۔ مثال کے طور پہ نہ میں بازار جا سکتا ہوں، نہ میں مارکیٹ میں جا سکتا ہوں، نہ میں اپنے دوستوں کے ساتھ کھانا کھا سکتا ہوں، نہ میں اپنی فیملی کو پلا سکتا ہوں، جو میری سب سے بڑی ایک خواہش سمجھے یا جو سب سے زیادہ میرا مرغوب
वक्त जब गुजरता है वो फैमिली के साथ ड्राइव में गुजरता था। 1 साल हुआ है मैंने बच्चों को कभी 1 साल में अपने साथ गाड़ी में ही नहीं बिठाया। फिर आप देखे ना, मस्जिद का मौली बना दिया है हमें। ये तो बड़ा आजादमश टाइप आदमी था, जो मुंह में आता था निकालता था। अब तो कोई बात मजाक में भी होती है, पीछे से वायरल हो जाती है। यानी अब मेरे अकाउंट्स की छानबीन की गई, मेरे शजरे खंगाले गए, मेरे मोबाइल टेप होते हैं, मेरी काले टेप होती हैं। जिंदगी मुश्किल हो गई। तो ये अब जिंदगी तो नहीं है ना। मुंह छुपा के फिरते हैं, कभी पी के लगा ये इधर मेरे साथ पड़ी होती है और मास्क लगाए फिरते हैं। हम देख रहे थे सिक्योरिटी भी काफी ज्यादा है, सिक्योरिटी जान के लाले पड़े हुए हैं। आगे से कोई मतलब है, अपने तो छोड़ो, अपने तो ऐसी पराए तो छोड़ो, पराए क्या कर रहे हैं, नून वाले, जेयूआई वाले, गालम गलोच, बदमाशियां, गुंडागर्दियां, इदारे, अदालतें, पुलिस, इलेक्शन कमीशन, किसी को मैंने भी तो स्पेयर तो नहीं किया है। जो बयानिया पार्टी का बना है मैंने ठोंका है। आगे से अपने भी लगे हुए खेच रहे, तो ये कौन सी जिंदगी है? मतलब इसमें अब वकालत में कम से कम मेरी आमदन होती थी, ब्रेड बटर चलता था, वो भी गए आज से, क्योंकि वक्त ही नहीं मिलता है क्लाइंटों को देने के लिए। इसी पे खुश होना है, मैंने बन गए, वो मैंने कोई ये तो नहीं होता। कहने का मतलब है कि सियासत बहुत मुश्किल है, और जो शोहरत मिली तो और भी मुश्किल हो गया। और शोहरत न ये मेरी ख्वाहिश थी न है। और अगर ये इस कंट्रीब्यूशन के बलबूते पे मुझे रिवर्स करके वापस भेजा जाए ना, तो मैं कभी ये नहीं चाहूंगा कि मैं ये बनूं जो अभी बन चुका हूँ। मुझे अपनी नॉर्मल लाइफ जो है ना, वो मुझे बड़ी अजीज थी। ठीक है। और शायद उसको अपनाने के लिए अगर कभी वक्त अच्छा हुआ, खान का मैंडेट मिल गया पार्टी, तो याद रखें और ये पूरी कौम भी जान ले कि मेरे पास और कोई ऑप्शन नहीं है इस मुल्क में रहने के अलावा कि मैं बैरून मुल्क जाके किसी और मुल्क में सेटल हो जाऊं। सही, ठीक है ना। बाकी जो फिर उस वक्त जो फायदे और ताज आएंगे ना, वो फिर उनको मुबारक हो जो मेरे हवाले से मफरूजे छोड़ा करते थे, साथ में एक छोटी सी लानत भी उन पे भेज देते। ठीक हो गया। तहरीके इंसाफ में से अगर किसी को माइनस करने का कहा जाए तो फौरी किसका नाम जहन में आएगा कि इसको हटा दें, ठीक है, पार्टी चलती रहेगी? अब मुझे तो आप एक डंडा दे दे और उनकी कोटियां सामने कर दे, ताकि ठूस करके उनके नीचे वो भेजे ही जो है ना। तो फिर तो काफी लोग हो गए। मैं तो एक की बात की है। एक नहीं, बात ये है कि उनकी सोच ही इतनी होगी, उनकी सोच ही जो है ना कोता अंदेश है, इधर तक देख रहे हैं। तो भाई मुझे छोड़ो ना, उनके पीछे लग जाओ ना, जेयूआई को जवाब दो, इलेक्शन कमीशन की बात करो, अदालतों की बात करो, मुझे इनमें से किसी पे बात नहीं करेंगे। और मैं ही तख्ता मश्क बनाऊं। अब इस पे मैं सिर्फ इतना कहूंगा कि मेरी किसी से जाती अदावत नहीं, ये इनकी कमकली है। खान के काज को नुकसान हो रहा है, पीटीआई के काज को। वर्कर का बिलीफ या फेथ मुझ पे कमजोर करने से आप खान के काज पे लोगों की बिलीफ को कमजोर कर रहे हैं। ईद के बाद मुल्क गिर एहतजाज के हवाले से कहा जा रहा है, खान साहब की रिहाई के हवाले से क्या प्लान है? जी प्लान तो है, इसीलिए तो हमने 30,000 मजबूत लोगों की बात की। और अब तो ग्रैंड अलायंस भी बन गया है, तो देखते हैं कि हमारा एहतजाज उसी में मर्ज होगा। और जा रहे हैं ईद के बाद, कमर कस ली है इंशाल्लाह। पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, तीनों जगहों पे हम जलसे करने जा रहे हैं, एहतजाज भी करेंगे। अल्टीमेट एहतजाज हमारा होगा धरना। ईद का मौका भी है, अपने वर्कर्स को, हमारे व्यूअर्स को क्या पैगाम देंगे? यही पैगाम है, ईद हमारी तो खान की आजादी के बगैर कोई ईद पीटीआई की है ही नहीं, न पाकिस्तानियों की हो सकती है। हमारी बड़ी कोशिश थी कि ईद से पहले खान रिहा हो जाए। हमारे लिए आज भी वही हालात हैं जो 9 मई के दिन थे, वही फिस्तायत है, जबर है, ज़ल्म है, और वही लोग हैं, कोई फर्क नहीं पड़ा है। वो जो है ना कठपुतलियां आगे रख दी गई हैं। तो वर्कर से मेरा इल्तिमास ये है कि 8 फरवरी को पीटीआई का साथ दिया पाकिस्तान की आवाम ने। ईद के बाद एक कोशिश पूरे पाकिस्तानियों ने करनी है अपनी हकीकी आजादी के लिए, और उस आजादी के लिए जब पूरी कौम उठेगी ना, लाखों की तादाद में,
फिर इसका सामना कोई नहीं कर सकता है। असल मसला आपके ज़हन में ये बिठाना है कि उठना है, और जब आप उठेंगे ना तो ये मुल्क, इसका निज़ाम, इसका ढांचा, इसका सिस्टम जो इंतहाई गल सड़ चुका है, इसको फिक्स करने का, ठीक करने का एक मौका आएगा। 1947 से लेकर 8 फरवरी तक कोई इनकलाब नहीं आया था। 8 फरवरी को कौम एक इनकलाब ले आई। अब इस इनकलाब की तकमील होगी हमारी जद्दोजहद, मुज़ाहमत और एहतजाज की शक्ल में। अगर चाहते हो कि मुल्क तरक्की करे, चाहते हो कि ये चोर हुक्मरान न रहे, चाहते हो कि डॉलर नीचे आए, और चाहते हो कि स्कूल अस्पताल बने और पाकिस्तान में भी लोग अमन का ही सांस लें, और जहां ना इवन फील्ड के बादशाहों का जिक्र हो, और जहां ना 10% का जिक्र हो, और जहां पाकिस्तान का एक एक रुपया पाकिस्तान और पाकिस्तानियों की तरक्की के लिए सर्फ हो, तो फिर ये एहतजाज बहुत जरूरी है। आप यकीन करें, जिस दिन पाकिस्तानियों ने सर पे ये कफन बांध लिए कि सिर्फ हमने निकलना है और पूरा पाकिस्तान निकलेगा, जिस दिन पूरा पाकिस्तान निकला उस दिन इन तमाम की छुट्टी। थैंक यू सो मच, आपने अपना कीमती वक्त सर हमें दिया, और नेक्स्ट जो आपकी हिकमत अमली होगी उससे हमें आगाह किया, हमारे व्यूअर्स को आगाह किया। उम्मीद करते हैं कि जो भी पार्टी आए इक्तदार में, वो आवाम के बारे में सोचे, मुल्क के बारे में सोचे, और मुल्क पाकिस्तान को तरक्की की राहों पर गामजन करे। इंशाल्लाह इसी प्लेटफॉर्म से दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए दें इजाजत। अल्लाह हाफिज।